सब्सक्राइब कीजिए। इस वक्त उम्मत मुस्लिमा जिन मसाइल से दोचार है वो हमारी निगाहों से पोशीदा नहीं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया पर आने वाली खबरें हर दिन मुसलमानों को अफसुर्दा करती है, मगमूम करती है, गमज़दा करती है। मुसलमान नौजवान चेहरे पर मायूसी की लकीरें, आंखों में आंसू, बेचैनी, बेकरारी, इज़्तिराब, एक बेकरारी की कैफियत है, एक इज़्तिराब की कैफियत है, एक बेचैनी की कैफियत है, एक नाउम्मीदी की कैफियत है। नाउम्मीदी के इस तूफ़ान में, बेचैनियों के इस माहौल के अंदर ये आये करीमा मुसलमानों को पुकार पुकार कर उम्मीद बंधा रही है। ना उम्मीद हो जाना ये मोमिनों का शेवा नहीं है, मायूस हो जाना ये मोमिनों का काम नहीं है। हालात बदलते रहते हैं, हालात की कैफियत मौसमों की तरह होती है, हालात मौसम की तरह होते हैं। जैसे कोई भी मौसम हो, कितना ही सुहाना मौसम हो, मौसम हर दिन नहीं रहता। इसी तरीके से अल्लाह अकबर, अगर कोई खिज़ा का मौसम हो तो खिज़ा का मौसम भी हर वक्त नहीं रहता। खिज़ा भी जाने के लिए आती है और बहारें भी जाने के लिए आती है। अलबत्ता इंसान रह जाते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मत के मुफक्किरीन, उम्मत के मुदब्बिरीन, उम्मत के खुतबा, उम्मत के मुहर्रिरीन, लिखने वाले, पढ़ने वाले, तकरीर करने वाले, खिताब करने वाले, फिक्र देने वाले, सब इस वक्त बेचैन और बेकरार है। आखिर कौम को क्या पैगाम दिया जाए ताकि इनके जख्मों पे मरहम रखा जा सके, इनके जख्मों पर जो है अल्लाह अकबर मरहम का काम किया जा, वो कर सके। निगाहें उठती है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? अल्लाह अकबर। कोई कहता है अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? इसलिए कि हमारी बेटियां लॉजों में बिक रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मस्जिदों का वजूद खतरे में है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? लाशें उठ रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? वजूद इंसान का खतरे में है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मोमिनों की जान खतरे में है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? इल्म का हाल ये है कि मुसलमानों की कैफियत इल्मी मामले के अंदर अल्लाह अकबर जूते और चप्पल सीने वालों से भी बहुत ज़्यादा पीछे हो चुकी है। अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मुसलमान भूखे मर रहे हैं, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? क्यों नहीं आती अल्लाह की नुसरत? निगाहें आसमान की तरफ उठती है और फिर ज़मीन पर आ जाती है। सवा लाख मर्तबा आयत करीमा का विर्द किया जा रहा है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मज़ारात पर दुआओं की महफिलें सज रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? क्यों नहीं नाजिल होती आसमान से मदद? जैसे बद्र में मदद आई थी उस वक्त आज मदद क्यों नहीं आती? ओहद में जैसे मदद आई थी आज मदद क्यों नहीं आती? खंदक में जैसे आंधी की शक्ल में मदद आई थी आज वो मदद क्यों नहीं आती? वो आंधी कितनी खूबसूरत आंधी थी कि मक्के मदीने वाले महफूज थे और बाहर वालों के घोड़े भी उड़ गए थे, उनके खेमे भी उड़ गए थे। वो तारीख फिर क्यों नहीं दोहराई जाती? कहते हैं कि तारीख हमेशा अपने आप को दोहराती है, लेकिन अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? अल्लाह की मदद का इंतजार ये उम्मत कर रही है, अल्लाह की मदद का इंतजार ये कौम कर रही है। अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? याद रखें, अल्लाह का करम कल जो था वो आज भी है और वही कल भी रहेगा। वही जाम है, वही साकी है, वही मैखाना है, लेकिन सिर्फ बात इतनी है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? किसी मैखार की जरूरत है, जाम वही है, साकी वही है, मैखाना वही है, मतलब पिलाने वाला भी वही है, पीने की चीज भी वही है, जहां पिलाया जा रहा है वो मकाम भी वही है। सिर्फ कोई मैखार चाहिए। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे, राह रवे मंजिल ही नहीं। अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? कुरान फट रहे हैं, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? किताबें जल रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? घरों से धुएं उठ रहे हैं, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? याद रखना, आये करीमा के खत्म से सिर्फ अल्लाह की मदद नहीं आ सकती, दुरूद के विर्द से सिर्फ अल्लाह की मदद नहीं आ सकती, दुआओं से सिर्फ अल्लाह की मदद नहीं आ सकती। अल्लाह की मदद के लिए कंडीशन है। कुरान कहता है वला तहीनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। आसमानों की तरफ अल्लाह की मदद के इंतजार में निगाहें उठा कर हैरत से तकने वालों, खुदा की मदद उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक तुम मोमिन नहीं हो जाओगे, जब तक तुम
مومن نہیں ہو جاؤ گے اس وقت تک اللہ کی مدد نہیں آئے گی. مومن ہو جاؤ. قرآن گارنٹی دے رہا ہے, 100% نہیں, کروڑوں فیصد گارنٹیاں. جہاں سجدہ ریز ہے وہاں قرآن کی گارنٹی اتنی مضبوط ہے. قرآن کہتا ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا, غم نہ کرنا, گھبرانا مت, مایوس مت ہونا. تم ہی سر بلند رہو گے, تم ہی کامیاب رہو گے. سر بلند تم ہی رہو گے, سر بلند تم ہی رہو گے, سر بلند تم ہی رہو گے. قرآن کی سر بلندی کا فلسفہ تو دیکھو. سر بلند تم ہی رہو گے. یزید کاٹ کر بھی سر نگو رہے گا, حسین کٹ کر بھی سر بلند رہے گا. سر بلند تم ہی رہو گے اگر تم مومن ہو. سر بلند تم رہو گے اگر تم مومن ہو. مومن کون ہے؟ وہ جو داڑیاں مڈا کر گٹروں میں پھینکے. مومن کون ہے؟ وہ جو نماز کے وقت بستروں میں سوتے پڑے رہے. مومن کون ہے؟ وہ جن کو دولت کی بنیاد پر اللہ دولت دے تو وہ زنا کے اڈوں پر دولت خرچ کرے. وہ مومن ہے, ان کو مومن کہلانے کا حق ہے. جن کے سود کے کاروبار ہوں, جن کی نگاہیں بہکی بہکی ہو, جن کے دماغ کے اندر وسوسات اور خیالات کا جو ہے گندگی کا پلاؤ پکتا ہو, وہ مومن ہیں. نہ جن کی نگاہیں مسلمان ہیں, نہ جن کی فکر مسلمان ہے, نہ جن کی سوچ مسلمان ہے, نہ جن کا تدبر مسلمان ہے, نہ جن کے منصوبے مسلمان ہیں. اقبال کہتے ہیں زبان سے کہہ لیا لا الہ تو کیا حاصل, دلوں نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. لباس کو مسلمان بنانے والوں, چہروں کو مسلمان بنانے والوں, سروں کو مسلمان بنانے والوں مومن نہیں ہو سکتے جب تک نگاہ اور دل کو مسلمان نہ کر لو, جب تک دل و نگاہ کو مسلمان نہ کر لو. جو نگاہیں چلتی ہوئی عورتوں کو یوں تکتی ہے جیسے بلی چھچڑے کو تکتی ہے, اس قوم کو مومن کہلانے کا حق کیا ہے؟ واللہ میں کافر بھی نہیں کہوں گا, اس لیے کہ ہمیں اس کا بھی لحاظ ہے. ویسے بھی میں کوئی مفتی نہیں ہوں, ایک فقیر ہوں صوفیاء کے در کا, اور فتویٰ لگانا اپنا کام نہیں ہے. لیکن اتنا ضرور کہوں گا اس قوم کو مومن کہلانے کا حق کیا ہے جو نرم نرم گدوں پر لیٹ کر اپنی راتوں کو غزلیں سن کر کے گزارتے ہیں, اپنی راتوں کو گانے سن کر گزارتے ہیں. جنہوں نے اپنے بیٹوں کی سر کے بالوں کو کٹوایا تو مصطفیٰ جان رحمت کی سنت کے مطابق نہیں بلکہ نچنیا زانی ہیروں کی طرح ایک باپ انگلی پکڑ کر اپنے ننھے سے بچے کو حجام کی دکان پہ لے جاتا ہے اور کہتا ہے ذرا اس کی کٹنگ ایسے کر دو جیسے فلاں ہیرو کی تھی. تو اپنے بچے کو خود بگاڑ رہا ہے, اور جب تیرا بچہ تجھے لات مار کر بڑھاپے میں باہر کرتا ہے اس وقت تجھے اسلام کی تعلیم سوچتی ہے, اس وقت تجھے مذہب نظر آتا ہے. یاد رکھنا اول بھی مذہب ہے اور آخر بھی مذہب ہے. مرنے کے بعد مذہب کی طرف لوٹنے کی بجائے جیتے جی اپنے مذہب کی طرف لوٹنا ہوگا. وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, تم ہی مومن, تم ہی کامیاب ہو, تم ہی کامران ہو, تم ہی سر بلند ہو اگر تم مومن ہو. یاد رکھنا وہ قوم اپنا کیا کر سکتی ہے, دنیا کی وہ قومیں اپنا کیا بگاڑ سکتی ہے جن کے پاس اللہ اس سمد نہیں ہے, وہ سمد وحدہ لا شریک, جن کا خدا نہ ہو. اللہ اکبر, اللہ ہمارا رب ہے, ان کا خدا نہیں ہے. انہوں نے تو خدا کسی اور کو مان لیا ہے اور اللہ سے رشتہ توڑ لیا ہے. اتنا طاقتور رب, اتنا طاقت والا رب جو پتھروں سے پھول پیدا کرتا ہے. کبھی سوچا اپنے اللہ کی طاقت؟ اپنے کو مت دیکھو, اپنے کو مت دیکھو, اپنے بازوؤں کو مت دیکھو, اس کی طاقت کو دیکھو. اللہ کی طاقت کتنی بڑی ہے. دیکھو زمین کتنی مضبوط ہے, تھوڑا تصور کرنا, زمین کتنی مضبوط ہے, زمین کتنی مضبوط ہے. زمین اگر امین القادری اپنے پیر سے زمین کھودنا چاہیں تو پیر زخمی ہو جائے گا, لیکن زمین خود نہیں سکتی. مگر اللہ جب کسی مردہ دانے کی تائید کر دیتا ہے, اللہ جب کسی مردہ دانے کی مدد کر دیتا ہے تو اس مردہ دانے میں کتنی طاقت پیدا ہوتی ہے کہ اتنی مضبوط زمین کو وہ چیر دیتا ہے دانا. آپ نہیں دیکھتے روزانہ جو ننھی ننھی کوپلیں زمین کو پھاڑ کر کے نکلتی ہے, وہ کس کی طاقت ہے؟
پیر اس کو پھاڑ نہ سکے زمین کو، اتنا ننھا سا دانا جو چٹکیوں میں مسلا جا سکتا ہے، اس نے زمین کو کیوں پھاڑا؟ پتا چلا دانے کی طاقت نہیں تھی، وہ قدرت کی حمایت تھی۔ اگر قدرت مردہ دانے کی حمایت کر دے تو وہ زمین کو پھاڑ سکتا ہے۔ اگر قدرت اپنے بندوں کی حمایت کرے، ان کی مدد کرے، تو کتنی بڑی سے بڑی طاقتیں سرنگو ہو سکتی ہے، سربا سجود ہو سکتی ہے۔ شرط یہ ہے ان کنتم مومنین، تم مومن ہو جاؤ۔ کمنٹ شیئر ضرور کریے۔